मैम। वालेकुम अस्सलाम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िया व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा जी, कल हमने सूरह अहज़ाब स्टार्ट की थी और आइडियली तो हमें उसकी पहली 10 आयत पढ़ लेनी चाहिए थी, लेकिन नहीं पढ़ सके क्योंकि टाइम की थोड़ी सी किल्लत थी। तो आज ऐसा है कि हम लास्ट जो आयत हैं उनको दोबारा से देखेंगे एक तो, और फिर एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं कि अहज़ाब का मैंने आपको बताया था कि हज़ब से है और इसके मानी होते हैं ग्रो, क्योंकि इसमें ग़ज़वा अहज़ाब का जिक्र है जिसको ग़ज़वा खंदक भी कहते हैं। उसके अलावा उसका एक अकाउंट है इसके दरमियान में आ रहा है जो सूरत के, और जो स्टार्ट में बातें हो रही हैं वो है कि मुआशरती अहकामात और इस्लाहात की बात की गई है कि ज़िहार की जो एक रस्म है, यानी कि दो मुतज़ाद चीज़ें एक जगह इकट्ठी नहीं हो सकती। आप लोग जो हैं वो जो जाहिलाना रसूमात हैं कि अपनी बीवियों को अगर अपनी माँ कह देते हैं तो उनके कहने से वो माँ नहीं बन जाती। और दूसरा ये है कि मुंह बोले बेटे जो हैं वो अपने बेटे नहीं हो सकते। मुंह बोले बेटे ही की हैसियत से रहेंगे अगर किसी ने उनको अडॉप्ट भी किया है तो। और अदरवाइज क्या है कि उनको उनके बाप के नाम से बुलाया जाएगा, उनको अपना नाम नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा हमने ये पढ़ा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हर हमारे दिल में दुनिया की बाकी मोहब्बतों से ऊंची होनी चाहिए। फिर उम्मत उम्महात मोमिनीन के बारे में कि वो उम्मत की माएँ हैं। फिर ये है कि वादों को याद कराने की बात की गई और जंग अहज़ाब का तज़किरा आया। मुनाफिकीन और मोमिनीन, यानी इस तरह से एक सिचुएशन क्रिएट होगी ग़ज़वा अहज़ाब में कि ये एक तरह की, हम यूं कह सकते हैं कि एक टेस्ट बन गया मुसलमानों के लिए। कि टेस्ट इस तरह से बना कि अब जैसे दूध को बुलोया जाता है ना और उसमें से फिर लस्सी अलग हो जाती है और मक्खन अलग हो जाता है, तो बल्कि इसी तरह से ही हुआ है यहाँ पे भी कि मुनाफिकीन अलग हो गए, उनकी शनाख्त हो गई कि कौन कौन मुनाफिक है, और मोमिनीन अलग हो गए। मुनाफिकीन की क्या पहचान हुई? जो उन्होंने बातें की, जो जो उनके दिल का हाल था वो उनकी जुबान पर आ गया और उन्होंने कहा कि ये क्या इस चीज के वादे हमसे किए गए थे, अब तो हम इतनी मुश्किलात का शिकार हैं। और फिर वो कि किस तरह से उन्होंने बुज़दिली दिखाई और बहाने बनाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और मोमिनों का क्या हाल हुआ कि उन्होंने कहा अच्छा ये तो वही आजमाइश है जिसके बारे में हमें बताया जाता था कि जब भी कोई ईमान का दावा करेगा उसकी आजमाइश जरूर होगी। तो यहाँ तक बात हुई थी। उसके बाद रसूल की जिंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है, वहां तक हमने पढ़ा। आयत नंबर 28, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका इन कुंतुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया वज़ीनतहा फ़तआलैना उम्मत्तिकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सिराहन जमीला। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों से कहो अगर तुम दुनिया और इसकी जीनत चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ दे दिलाकर भले तरीके से रुखसत कर दूं। और अगर तुम अल्लाह और इसके रसूल और दारे आखिरत की तालिब हो तो जान रखो कि तुम में से जो नेकोकार हो अल्लाह ने इनके लिए बड़ा अजर मुहैया कर रखा है। इस आयत को कहते हैं आयत तखयीर। एक मार्का हुआ था मुसलमानों और यहूदियों के बीच में, और वो यहूदी जो कबीला था उसका नाम था बनु कुरैजा। उन्होंने बदअहदी की तो उनके साथ एक जंगी मार्का पेश आया। तो उसके नतीजे में ये हुआ कि मुसलमानों को क्योंकि फतह हासिल हुई तो बहुत ज्यादा माले गनीमत हाथ आया। अब मुसलमानों की हालत जो जो माली हालत थी वो बहुत बेहतर हो गई उस जंग के बाद। तो आम मुसलमान भी जो थे, ज़ाहिर है मुहाजिर थे, वो इस तरह से गए थे मक्का से कि उनके सब कुछ अपना पीछे छोड़ गए थे। तो अब क्या है कि आसूदगी यानी खुशहाली हो गई घरों में। तो अज़वाजे मोहतरात ने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया कि हमारे भी नान नफ़का को बढ़ाया जाए। तो हालांकि ये ऐसा नाजायज मुतालबा तो नहीं था, लेकिन क्योंकि हर एक का एक अपना मयार होता है और एक अपना मकाम होता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात नागवार गुजरी तो उन्होंने अपनी अज़वाजे मोहतरात के पास जाना बंद कर दिया और 1 महीने तक उन्होंने मस्जिद नबी में ही क़याम किया। फिर ये आयत नाजिल हुई जिसमें अल्लाह ताला ने जवाब दिया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कि अपनी बीवियों को ये बात जाके कह दो, जो मैंने भी आपके सामने तर्जुमा रखा है। अब इसमें एक चॉइस दी गई है कि या तो तुम दुनिया की जिंदगी पसंद कर लो और या आखिरत की जिंदगी पसंद कर लो। तो अगर तुम्हें दुनिया की जिंदगी पसंद है
تو تمہیں بھلے طریقے سے رخصت کر دیا جائے گا، یعنی اچھے طریقے سے. اور اگر تم آخرت کی زندگی چاہتی ہو تو اس کا تو درجہ بہت بڑا ہے، پھر تمہیں انہی شرائط کے اوپر جینا ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں جینے کو کہہ رہے ہیں. تو یہ والی آیت آئی. اس کے بعد اب آگے جو 53 نمبر آیت آئے گی اس کا لنک اس کے ساتھ بنے گا، وہ ہم اس وقت ڈسکس کریں گے. اگلی آیت کیا ہے کہ یا نساء النبی من یأتی منکن بفاحشۃ مبینہ، نبی کی بیویوں تم میں سے کوئی کسی صریح فحش حرکت کا ارتکاب کرے گی تو اسے دوہرا عذاب دیا جائے گا. اللہ کے لیے یہ کام بہت آسان ہے. ویسے تو اس بات کا بالکل بھی کوئی چانس نہیں تھا کہ معاذ اللہ کوئی اس طرح کی حرکت ازواج محترات سے سرزد ہو، لیکن یہ کلام کا اسلوب ہے جس طریقے سے بات کی گئی ہے کہ یہ فیل ہونا تو محال تھا ان کی طرف سے، تو ان کی طرف سے ممکن نہیں تھا، لیکن اگر ہو جائے، اس لیے کہی گئی یہ بات کیونکہ امت کی مائیں کہا گیا ہے ان کو، تو یہ رول ماڈل ہیں تمام مسلمان عورتوں کے لیے. تو جو رول ماڈلز ہوتے ہیں ان کے لیے جو قوانین رکھے جاتے ہیں وہ سخت رکھے جاتے ہیں تاکہ باقی لوگ ان کو فالو کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ درجے اور مقام کی وجہ سے بھی یہ بات کی جاتی ہے کہ جس کا جتنا بڑا درجہ ہوگا اس کی چھوٹی سی بھی اگر خطا ہو جائے گی اس سے تو وہ ایک بڑا گناہ تصور ہوگا. پارا نمبر 22 وَمَن يَقْنُتْ مِنكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. تم میں سے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گی اور نیک عمل کرے گی اس کو ہم دوہرا اجر دیں گے، ہم نے اس کے لیے رزق کریم مہیا کر رکھا ہے. ابھی بھی خطاب جو ہے وہ ازواج محترات سے ہی ہے، اور ازواج محترات کے بعد یہ خطاب ساری خواتین کے ساتھ ہے، وہ خواتین جو مومن ہونے کے دعوے دار ہیں. تو وہی بات کہ مقربین کا جو درجہ ہوتا ہے نا وہ بڑا ہوتا ہے، اگر ان سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اس کا وبال بھی پھر بڑا ہوتا ہے. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان تقیتن، نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اگر تم اللہ سے ڈرنے والی ہو تو دبی زبان سے بات نہ کیا کرو کہ دل کی خرابی کا مبتلا کوئی شخص لالچ میں پڑ جائے، بلکہ صاف سیدھی بات کرو. کیا مطلب ہے اس بات کا کہ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ نامحرم مردوں سے کبھی بات ہی نہ کرنی پڑے، ظاہر ہے ایک معاشرے میں رہتے ہیں تو اس طرح کی سچویشن آتی جاتی رہتی ہے کہ بات کرنی پڑتی ہے. اب اس میں کس طرح کا لحاظ رکھا جائے، کس طرح سے بات کی جائے، تو بات ایسی کی جائے کہ وہ کہتے نا کہ لہجے میں ماڈولیشن نہ ہو، جذبات کا اتار چڑھاؤ نہ ہو، بلکہ ایک سیدھے اور فارم لہجے میں بات کی جائے. اور کیوں کہا جا رہا ہے اور ٹو دا پوائنٹ بات کی جائے، کوئی فالتو بات نہ کی جائے، اتنی ہی بات کی جائے کہ اس اپنا مطلب کنوے کر دیا جائے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بد اخلاق ہو جانا چاہیے، یہ بالکل بھی اس کا مطلب نہیں ہے. تو کیوں یہ کہا گیا؟ کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ آگے جس شخص سے بات کی جا رہی ہے اس کے دل میں کس طرح کے جذبات ہیں اور کس طرح کے خیالات ہیں. اگر تھوڑی سی لوچ ہو گئی لہجے کے اندر تو یہ نہ ہو کہ پہلے سے اس شخص کے دل میں کوئی بیماری ہے، وہ پوائنٹ اس کو وہ ایک ویکنس لگے اور وہ کوئی اور طرح کی سوچ پالے اپنے دل کے اندر. تو اس چیز کو روکنے کے لیے یہ بات کی گئی ہے. اور دیکھیں اس کے بیک ڈراپ میں ہمیں ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ مدینہ میں صورت نازل ہو رہی ہے، آیات مدینہ میں نازل ہو رہی ہیں، اور مدینہ میں منافقین رہ رہے ہیں اور وہ کوئی موقع جانے نہیں دے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر کسی بھی طرح کا کوئی بھی الزام لگانے میں، کوئی بھی اسکینڈل کھڑا کرنے میں. جو ہم نے دیکھا ہے کہ جو سورت نور تھی اس میں ہمیں واقع عفق میں وہ نظر آیا. تو ہر ٹائم پہ وہ نہ صرف ان کے مرد بلکہ ان کی خواتین بھی اس طاق میں رہتی تھیں کہ کوئی نہ کوئی بات اس طرح کی اگلوائی جائے ازواج محترات سے، اور پھر اس سے ایک کہتے ہیں نا رائی کا پہاڑ بنایا جائے، اور پھر ان کی جو عزت ہے اس کو داغدار کیا جائے معاشرے میں. اپنے گھروں میں ٹک کر رہو، وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی واقمنا الصلاۃ واتینا الزکاۃ. اپنے گھروں میں ٹک کرو یعنی اپنے گھروں میں قرار پکڑو اور سابق دور جاہلیت کسی سجدج نہ دکھاتی پھرو. اب یہاں پہ جو لفظ جو استعمال ہوئے نا وہ تبرجنا یا تبرج کا لفظ استعمال ہوا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے خود کو نمایاں کرنا، روشن کرنا، بلند کرنا. جیسے کہ کیا چیز اس میں ایگزامپلس میں آ جائے گا کہ چہرے کے فیچرز کو نمایاں کرنا، جیسے کہ میک اوور کرنا یا آئی لیشز لگانا یا آئی بروز کو نمایاں کرنا یا ان کی شیپ اپ کرنا. یا پھر یہ ہے کہ ہیئر سٹائل بہت اونچے اونچے وہ کہتے ہیں پفس لگا کے ہیئر سٹائل بنانا. تو یہ چیز جس میں یہ تینوں چیزیں آئیں، نمایاں کرنا خود کو روشن کرنا اور بلند کرنا. تو یہ ساری چیزیں آئیں. تو زمانے جاہلیت کے تبرج سے منع کیا گیا ہے کہ زمانے جاہلیت کی یہ نشانی تھی کہ خواتین اس طرح سے کیا کرتی تھی
یہ مومنات کی نشانی نہیں ہے. مومنات کو کیا کرنا ہے کہ ان کو اپنا جو ایک تشخص ہے نا اس کو برقرار رکھنا ہے. جہل ویسے تو لا علمی کو کہتے ہیں اور اسلام کی ضد ہے. تو کچھ جو ہے تابعین ان کی کچھ رائے ہے اس کے بارے میں کہ وہ تبرج اولا کیا تھا. تو ان میں کچھ کی رائے یہ ہے کہ وہ جاہلیت میں عورتیں مردوں کے اندر پھرتی تھیں، اس کو تبرج کہتے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ وہ ناز و انداز سے چلتی تھیں. کچھ کہتے ہیں کہ سروں پہ دوپٹہ ایسے رکھتی تھیں کہ گردن اور کان کے زیور ظاہر ہوتے تھے. کچھ کا یہ خیال تھا کہ کچھ کا مطلب یہ ان کی وہ جو ٹریڈیشن چل رہی تھی اس میں یہ تھی، روایات تھی کہ عورت باہر اس طرح سے نکلتی تھی کہ اس کا سینہ کھلا ہوتا تھا، اس کے اوپر کوئی لائک کپڑا تو ہوتا تھا لیکن یہ ہے کہ کور نہیں کیا گیا ہوتا تھا پراپرلی. تو یہ ساری چیزیں اس میں. اس کے بعد کہا گیا کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گندگی کو دور کر دے اور تمہیں پوری طرح پاک کر دے. اہل بیت نبی میں کون آئیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج آئیں گی. اس میں ان کی جو بیٹی ہیں حضرت فاطمہ، ان کے ہسبینڈ حضرت علی رضی اللہ عنہ، اور حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما، یہ سب اہل بیت میں آتے ہیں. تو آپ سے گندگی دور کر دے. یعنی مقصد کیا ہے کہ کیونکہ آپ کو رول ماڈل بنانا ہے باقی امت کے لیے، تو کوئی اس طرح کی چیز جو ہے وہ کوئی چانسز میں بھی ہے، ویسے تو اس کا کوئی چانس نہیں تھا لیکن اگر کوئی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے اور تمہیں پوری طرح پاک کر دے. یاد رکھو اللہ کی آیات اور حکمت کی ان باتوں کو جو تمہارے گھروں میں سنائی جاتی ہیں. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، یعنی ذکر کرو. اور ذکر میں کیا چیز شامل ہے؟ ایک تو یاد رکھنا شامل ہے، دوسری بات اس میں شامل ہے ذکر میں عمل کرنا، اور تیسری بات شامل ہے آگے پھیلانا. نبی کی بیویوں کو کیا یاد رکھنا اور عمل میں لانا اور آگے پھیلانے کو کہا گیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ حکمت کی باتیں اور آیات الہی. ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل ہو رہا ہے تو ایک قسم کا ان کے گھر پہ ہی قرآن نازل ہو رہا ہے نا. اور پھر یہ ہے کہ جو حکمت کی باتیں ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، جو ان کی سنت ہے، وہ ہر وقت اس کی آبزرویشن کر رہی ہیں، ان کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے. تو یہ ہے کہ اب تم ان کو آگے پھیلاؤ، یعنی باقی معاشرے میں بھی. اور یہ ہوا بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا ہے تو بہت سارے صحابہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے تعلیم حاصل کی ہے. بہت ساری روایات ان سے مروی ہیں، بہت ساری احادیث کی وہ راویاں ہیں، بہت بڑی فقیہہ تھیں اور بہت بہت خدمت کی ہے انہوں نے دین کی. اس وجہ سے، اور اس کے علاوہ بھی باقی ازواج محترمہ جس میں حضرت سلمہ بھی شامل ہیں، تو ان کی بھی حضرت سلمہ کے فتاوی کی جو فتوے انہوں نے دیے تھے اس کی تعداد تقریباً ایک کہا جاتا ہے کہ ایک بکلیٹ بن گئی تھی، اتنے زیادہ فتاوی تھے. تو یہ سارے کام پھر اس کے بعد ازواج محترات نے کیے ہیں. بے شک اللہ لطیف اور باخبر ہے. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، یہ جو آیت نمبر ہے 35، اس میں ایک لسٹ دی گئی ہے کہ اللہ کی نظر میں مومن مرد اور عورت کیسی ہونی چاہیے. تو تقریباً 10 خوبیاں ہیں جو بتائی گئی ہیں. بے شک جو مرد اور عورتیں مسلم ہیں، مومن ہیں، مطیع فرمان ہیں، راست باز ہیں، صابر ہیں، اللہ کے آگے جھکنے والے اور صدقہ دینے والے، روزہ رکھنے والے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے ہیں، اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر مہیا کر رکھا ہے. کیونکہ ترجمے میں بڑا اختصار کا وہ لحاظ رکھا جاتا ہے، لیکن اگر ہم عربی ٹیکسٹ دیکھیں تو آپ دیکھیے کہ اس میں مردوں کا ذکر الگ ہے، عورتوں کا ذکر الگ ہے. جیسے کہ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات، صرف ترجمہ میں اس کا ایز اٹ از کر رہی ہوں. بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، مومن مرد اور مومن عورتیں، فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں، سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، صبر کرنے والے مرد صبر کرنے والی عورتیں، خشوع کرنے والے مرد خشوع کرنے والی عورتیں، صدقہ کرنے والے مرد صدقہ کرنے والی عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد روزہ رکھنے والی عورتیں، حفاظت کرنے والے اپنی شرمگاہوں کی، یعنی کہ مرد اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں، اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر مہیا کر رکھا ہے. تو یہ ہے کہ ایک چیک لسٹ بھی دے دی گئی ہے مومن مردوں اور عورتوں کو. ان 10 خصوصیات کو سامنے رکھ کے چیک کر لیں اپنے آپ کو کہ ہم کہاں پہ فال کرتے ہیں. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں پھر اسے اپنے اس معاملے میں خود فیصلہ کرنے کا اختیار رہے. اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا وہ تو سری گمراہی میں پڑ گیا. ویسے تو دیکھیے انسان کو اختیار کی آزادی حاصل ہے، مگر جہاں معاملہ شرعی احکامات کا ہو جاتا ہے اور جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جاتی ہے، اللہ کا حکم آ جائے یا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جائے، پھر اپنی مرضی نہیں چلتی، پھر وہی احکامات چلیں گے جو دیے گئے ہیں. اس کا ایک پس منظر ہے، وہ یہ ہے کہ
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी की बेटी थी हजरत ज़ैनब। उनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ता भेजा था अपने मुंह बोले बेटे, अभी तो मुंह बोला बेटा ही था जब उन्होंने रिश्ता भेजा था। ये असल में हजरत ज़ैद बिन हारिसा थे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे। तो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको आजाद किया और अपना मुंह बोला बेटा बना दिया। और शुरू में बात आई थी ना कि मुंह बोले बेटे आपके नहीं हो सकते, सगे बेटे नहीं हो सकते, तो उनका नाम ना उन्होंने रखा था जैद बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अपना बेटा बना के। लेकिन जब ये आयत नाजिल हुई तो फिर दोबारा से उनको जैद बिन हारिसा ही कहा जाने लगा। तो उनके लिए ना रिश्ता भेजा था, ऑल्दो कि वो पैदाइशी कोई गुलाम खानदान से नहीं थे, एक अच्छी यानी शरीफ खानदान से ताल्लुक रखते थे, लेकिन एक गुलामी का टैग उनके साथ लग गया था। जब रिश्ता भेजा तो हजरत जैनब ने भी एतराज किया और उनके भाई ने भी एतराज किया कि हम तो खानदानी लोग हैं और करशी हैं, तो हम तो नहीं करेंगे यहाँ पे रिश्ता। तो लेकिन जब ये वाली आयत आई तो फिर उनको रिश्ता करना पड़ा और इस तरह से शादी हो गई। लेकिन ये है कि वो शादी कुछ ज्यादा निभ नहीं थी रही, यानी हजरत जैनब पूरी दिल की आमादगी से हजरत जैद बिन हारिसा को एज अ हस्बैंड एक्सेप्ट नहीं कर पाई। तो अब हजरत जैद बिन हारिसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताते थे कि इस तरह के हालात चल रहे हैं तो बेहतर है कि हम अलग हो जाएं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बार बार यही तलकीन कर रहे थे कि नहीं, अपना घर बचा के रखो, कोशिश करो इसके बारे में। तो आखिर में ये हुआ कि फिर हजरत जैद बिन हारिसा ने, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों ये बात बार बार कहते थे, क्योंकि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बता दी थी कि अगर जैद बिन हारिसा हजरत जैनब को तलाक देंगे तो आपको निकाह करना पड़ेगा उनसे। अब अगर ये बात होती ना तो एक बहुत बड़ा ना, एक आप कह सकते हैं कि प्रोपेगेंडा स्टार्ट हो जाता मुआशरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, इसलिए कि मुंह बोले बेटे की बहू जो है वो सगी बहू जैसी थी वहां पे। अब उससे शादी कैसे हो सकती है? तो ये तो अल्लाह ताला ने इस रस्म को खत्म करवाना था, तो इसीलिए ये सारा जो है वो हुआ, यानी इस तरह के हालात पैदा हुए। ए नबी, याद करो वो मौका जब तुम उस शख्स से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने और तुमने एहसान किया था। किसकी बात हो रही है? ये आयत जो है वो ज़ैद बिन हारिसा के बारे में है। उनका नाम तो यहाँ पे नहीं आया, लेकिन उनके बारे में इनकी। तो अल्लाह ने क्या एहसान किया? उनके उनके ऊपर बहुत बड़ा एहसान था कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पे उन्होंने परवरिश पाई, उनकी खिदमत में वो रहते थे। अब और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान था कि अपनी कजन का रिश्ता उनके लिए लिया, अपने यानी कि गुलाम के लिए। तो एहसान किया था कि अपनी बीवी को ना छोड़ और अल्लाह से डर, यानी बार बार उनको यही कहते, क्योंकि वो तलाक देने पर आमादा थे, तो उनको ये बार बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत कर रहे थे। हालांकि अल्लाह इसका ज्यादा हकदार है कि तुम इससे डरो। ये बात क्यों की? क्योंकि अल्लाह ताला की मर्जी ये थी कि जब हजरत जैनब को तलाक दे दें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनसे निकाह करें और अरब की वो कदीम रस्म तोड़ें कि मुंह बोले बेटे को हकीकी बेटा समझा जाता है, क्योंकि उसकी बात शुरू में ही आ गई थी कि ऐसा कुछ नहीं है। हालांकि अल्लाह इसका ज्यादा हकदार है कि तुम इससे डरो। फिर जब जैद उससे अपनी हाजत पूरी कर चुका तो हमने इसका निकाह तुमसे कर दिया। यानी जैद बिन हारिसा ने जब हजरत जैनब को तलाक दी ना, तो अल्लाह ताला ने आसमानों पे निकाह कर दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और वही के जरिए पता चला कि निकाह तो अल्लाह ताला ने कर दिया, ताकि मोमिनों पर अपने मुंह बोले बेटों की बीवियों के मामले में कोई तगी ना रहे, जबकि वो इनसे अपनी हाजत पूरी कर चुकी हों, और अल्लाह का हुक्म तो अमल में आना ही चाहिए। नबी पर ऐसे काम में कोई रुकावट नहीं है जो अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर कर दिया हो। तो ये बाकी के जो आयात हैं उसी से आयत में आ रही हैं कि जो अल्लाह ताला का हुक्म आता है नबी को उसकी पैरवी करनी ही करनी होती है। तो अब यानी इस रस्म का खात्मा हो गया कि जो मुंह बोला बेटा है उसकी जो बीवी है, अगर वो बेटा फौत हो जाता है मुंह बोला बेटा, या फिर उसको उसका शौहर तलाक दे देता है, तो ससुर जो है वो उससे निकाह कर सकता है। यही अल्लाह की सुन्नत और उन सब अंबिया के मामला में रही है जो पहले गुजर चुके हैं, और अल्लाह का हुक्म एक कतई तयशुदा फैसला होता है। जो अल्लाह के पैगामात पहुंचाते हैं वो उसी से डरते हैं, एक खुदा के सिवा किसी से नहीं डरते, और मुहासबा के लिए बस अल्लाह ही काफी है। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। लोगो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, मगर वो अल्लाह के रसूल और खातिमुन नबिय्यीन है, और अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। यानी ये एक ही आयत है और बहुत सारे एतराजात की जड़ काटी गई है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस निकाह के ऊपर एतराज उठ रहे थे। कि पहला एतराज तो ये था कि आपने अपनी बहू से निकाह किया, तो उसके जवाब में फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से जब किसी के बाप ही नहीं है, यानी कि जब वो बेटा ही नहीं था, तो मुतलका से निकाह कैसे हराम हो गया। दूसरा एतराज ये था कि अगर मुंह बोला बेटा हकीकी बेटा नहीं है, तब भी उसकी छोड़ी हुई औरत से निकाह कर लेना कोई जरूरी तो नहीं था। तो इसके जवाब में ये फरमाया गया कि वो अल्लाह के रसूल हैं, यानी रसूल होने की हैसियत से
ان پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ جس حلال چیز کو تمہاری یہ جو خود ساختہ رسموں نے ویسے ہی خود خواہ مخواہ حرام کر رکھا ہے نا، اس کے بارے میں تمام یہ جو غلط قسم کی رسومات ہیں ان کا وہ خود خاتمہ کریں، اور تاکہ اس کے حلال ہونے میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہ رہے۔ اگر یہ کام کسی اور انسان سے کروایا جاتا تو پھر لوگوں کے دلوں میں شک آنا تھا، لیکن کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کروایا گیا، اس کی شک کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ خاتم النبیین ہے، یعنی خاتم النبیین کا کیا مطلب ہے کہ اب ان کے بعد تو کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی رسول نہیں آئے گا۔ تو اگر قانون میں، اگر یہ معاشرے میں ان کی جو اصلاح ہونی ہے وہ ان کی زندگی کے بعد ہو، یا یعنی کچھ کوئی حکم رہ جائے، تو پھر وہ جاہلیت کا خاتمہ پوری طرح سے نہیں ہو سکے گا، جو مقصد تھا اس معاشرے کا کہ اس میں جتنی بھی جاہلانہ رسومات ہیں ان سب کا خاتمہ کیا جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو، وہی ہے جو تم پر رحمت بھیجتا ہے، اس کے ملائکہ تمہارے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں تاکہ وہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آئے۔ یعنی جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ بھی انسان کا ذکر فرماتے ہیں، تو یعنی اگر انسان اکیلے میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ بھی اس انسان کو اکیلے میں یاد کرتا ہے، اور جب انسان کسی محفل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ اس سے بہتر محفل یعنی ملائکہ مقربین کی محفل میں ذکر کرتے ہیں اس شخص کا۔ تو یہ یہاں پہ یہی بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرو صبح شام، اور اس میں یہ ہے کہ ذکر میں نماز بھی ایک ذکر ہے، ظاہر نماز تو بہت یعنی قرآن بھی ذکر ہے، اور اس کے علاوہ جو ذکر اذکار ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہوں گے، اور کیونکہ وہ تسبیح کا لفظ آیا ہے سبحوہ بکرۃ واصیلا، تو ایسی تسبیح جس میں سبحان اللہ کا ذکر ہو، جیسے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور ایسی اور بھی تسبیحات ہیں جس میں سبحان اللہ کا ذکر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے۔ وہ مومنوں پر بہت مہربان ہے، جس روز وہ اس سے ملیں گے ان کا استقبال سلام سے ہوگا، اور ان کے لیے اللہ نے بڑا باعزت اجر فراہم کر رکھا ہے۔ تو جنت میں جب وہ جائیں گے تو ان کا استقبال کس چیز سے ہوگا؟ سلام کے ساتھ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں بھیجا ہے گواہ بنا کر، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، اللہ کی اجازت سے اس کی طرف دعوت دینے والا بنا کر، اور روشن چراغ بنا کر۔ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا ومنیرا۔ تو یہ سراج منیرہ، یہ روشن چراغ بنا کر بشارت دے دو ان لوگوں کو۔ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد بتائے جا رہے ہیں کہ ایک رسول کیوں آتا ہے، وہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور وہ اس کے رسول ہیں، پھر وہ خوشخبریاں دیتا ہے مومنین کو جو کہ اس دعوت کو قبول کرتے ہیں، اور ڈراتا ہے ان لوگوں کو جو اس دعوت کو قبول نہیں کرتے، اور وہ ایک روشن چراغ کی طرح ہوتا ہے جس سے علم کی روشنی پھیلتی ہے، ہدایت کی روشنی پھیلتی ہے۔ بشارت دے دو ان لوگوں کو جو تم پر ایمان لائے ہیں، ان کے لیے اللہ کی طرف سے بڑا فضل ہے، اور ہرگز نہ دبو کفار و منافقین سے، کوئی پرواہ نہ کرو ان کی اذیت رسانی کی، اور بھروسہ کر لو اللہ پر، اللہ ہی اس کے لیے کافی ہے کہ آدمی اپنے معاملات اس کے سپرد کر دے۔ تو کون سی اذیت رسانی کی یہاں پہ بات کی گئی ہے؟ کہ وہی والی بات کہ وہ جو نکاح کے اوپر جو ان کے اعتراضات آ رہے تھے، تو اس کے اوپر بات کی جا رہی ہے کہ ان کے اوپر بالکل بھی توجہ نہ دو، اور آدمی اپنے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپورٹ کر دے تو آدمی کو، کوئی بھی انسان اگر یہ کرے تو اس کو سکون آ جاتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو اور پھر انہیں ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دے دو، تو تمہاری طرف سے ان پر کوئی عدت لازم نہیں ہے جس کے پورے ہونے کا تم مطالبہ کرو۔ یعنی نکاح ہوا لیکن خلوت کی نوبت نہیں آئی، طلاق ہو گئی ہے، اب عدت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عدت کا مقصد کیا ہے کہ اگر کوئی حمل ٹھہر گیا ہے تو وہ ظاہر ہو جائے اس عرصے میں، لہٰذا انہیں کچھ مال دو اور بھلے طریقے سے رخصت کر دو۔ یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن وما ملکت یمینک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آیت نمبر 50 ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہارے لیے حلال کر دی تمہاری وہ بیویاں جن کے مہر تم نے ادا کیے ہیں۔ یعنی اس وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے ان کا نکاح ہوا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پہ کروا دیا تھا، تو اس سے پہلے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 ازواج پہلے سے موجود تھیں ان کے گھر پہ، جن میں حضرت عائشہ، حضرت سودا، حضرت حفصہ اور حضرت ام سلمہ
रजी अल्लाह अन्हुम शामिल थी। तो अब ये है कि जाहिर है कि इनसे निकाह हुआ था और इनके महर जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा किए थे। अब तो अल्लाह ताला ने कहा वो हलाल कर दी तुम्हारे लिए, और जो वो औरतें जो अल्लाह की अता करदा लोडियों में से तुम्हारी मलकियत में आए, यानी जो ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जो जंग के नतीजे में खवातीन आती हैं मुसलमान मर्दों के ऊपर, उनका जो रिलेशनशिप बनता है वो जायज रिलेशनशिप है, उससे जो भी औलाद होगी वो जायज औलाद होगी। और तुम्हारी वो चचाजाद और फूफीजाद और मामूजाद और खालाजाद बहनें जिन्होंने तुम्हारे साथ हिजरत की है, और वो मोमिन औरत जिसने अपने आप को नबी के लिए हिब्बा कर दिया, अगर नबी उससे निकाह करना चाहें। यानी किन किन और खवातीन से निकाह की इजाजत है, वो उनकी एक लिस्ट आ रही है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ये सिर्फ उनके लिए, आम मर्दों के लिए नहीं, आगे जाके क्लियर भी हो जाएगी कि जो ऐसी खवातीन जो खुद अपने आप को, यानी आप यूं समझ सकते हैं कि खुद रिश्ता अपना भेजें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और अपने आप को हिब्बा करें कि मैं आपके निकाह में आना चाहती हूँ, तो उनसे भी आप चाहें चाहें तो निकाह कर सकते हैं। ये रियायत खालिस्तन तुम्हारे लिए है, दूसरे मोमिनों के लिए नहीं है। सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इजाजत दी गई, और ये इजाजत उसी टाइम के लिए थी जब तक कि वो जिंदा थे। हमको मालूम है कि आम मोमिनों पर इनकी बीवियों और लोडियों के बारे में हमने क्या हदूद आयत की है। सूरह निसा में हमने पढ़ा था कि वो 4 तक की इजाजत दी है, लेकिन 4 की मतलब खुली इजाजत नहीं है, उसमें शराइत हैं कि अगर अदल कर सको तो ठीक है, 4 करो, 4 तक जा सकते हो, उसको क्रॉस नहीं कर सकते, मगर अगर नहीं कर सकते तो एक ही पर इत्तेफाक करो। लेकिन ये है कि लौंडियों के सिलसिले में फिर उसकी कैद नहीं है, तादाद की कैद नहीं है। हमको मालूम है आम मोमिनों और इनकी बीवियों और लोनियों के बारे में हमने क्या हदूद आयत की हैं। तुम्हें इन हदूद से हमने इसलिए मुस्तस्ना किया ताकि तुम्हारे ऊपर कोई तंगी ना रहे, अल्लाह गफूर रहीम है। अच्छा, ये इस बात के ऊपर बहुत ज्यादा एतराज किया जाता है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्यों इतनी ज्यादा शादियां हुई। तो ये है कि अब जितनी भी शादियां हुई हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिस जिस तौर से इल्जाम लगाया जाता है उसमें तो देखा जाए तो पहली शादी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने से मतलब काफी बड़ी खातून से हुई। खुद 25 साल के थे, हजरत खदीजा 40 साल की थी जब तक वो रही, दूसरा निकाह नहीं किया। तो इस तरह के जो इल्जाम लगाए जाते हैं, अगर ऐसी बात होती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह तो कर सकते थे, क्योंकि उस दौर में भी खवातीन मतलब ज्यादा तअद्दुद अज़वाज का रवाज तो था, लेकिन नहीं की। फिर उसके बाद हजरत सौदा से शादी की, क्योंकि हजरत फातिमा बहुत ज्यादा छोटी थी, वो भी उनसे बहुत बड़ी थी और वो भी पहले से शादीशुदा रह चुकी थी। फिर उसके बाद जो एक खातून जो जो कंवारी थी, जो इनके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में, वो हजरत आयशा थी। उसके अलावा जितनी भी खवातीन थी वो पहले से या तो बेवा थी या मुतल्लिका थी, इसी तरह की हुई है। तो इनसे जो है जहां जहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की है उसके मकासद थे मुख्तलिफ। एक जैसे अभी हमने पढ़ा, जो अल्लाह ताला ने हमें पहले ही मिसाल दे दी कि जाहिलाना रसूमात के खात्मे के लिए। फिर ये है कि दीन के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे कबाइल में इस तरह की शादियां की, जो जिनको आप सियासी शादियां भी कह सकते हैं, कि यानी दुश्मन कबीले जो हैं वो दोस्त बन गए उसके बाद, और जो जो दीन की तरवीज का काम था वो आसान हो गया। और ये है कि फिर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अज़वाज को उसका पूरा हक दिया है, और वो सब बहुत ज्यादा एक कहते हैं ना कि एक बहुत अच्छे माहौल में रही हैं, हालांकि उनकी तादाद ज्यादा थी फिर भी। तो ये सारे जो है ये एक मिशन की तकमील के लिए जो भी थे। और नबी, सबसे पहली बात है कि अगर हम एतराज करें कि वो क्यों इतनी शादियां की, तो इसका मतलब है कि फिर हम तो ईमान जो हमारा है ना वो डावाडोल है रसूल के ऊपर। क्योंकि रसूल जो भी कर रहा है वो अल्लाह ताला की इजाजत से कर रहा है, अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर रहा। वो अपनी मर्जी से जब कोई बात कहता नहीं है, सूरह नजम में हम पढ़ेंगे, तो वो कोई काम जो है वो कैसे कर सकता है अल्लाह ताला की मर्जी के बगैर। तुमको इख्तियार दिया जाता है कि अपनी बीवियों में से जिसको चाहो अपने से अलग रखो और जिसे चाहो अपने साथ रखो। तो ये इख्तियार भी अल्लाह ताला ने दिया है। बाकियों को क्या है कि नहीं, तुमने उनके साथ अदल करना है। इस मामले में तुम पर कोई मजायका नहीं है। इसी तरह इस तरह ज्यादा मतवक्को है कि उनकी आंखें ठंडी रहेंगी और वो रंजीदा ना होंगी, और जो कुछ भी तुम इनको दोगे इस पर वो राजी रहेंगी। यानी क्या है कि अल्लाह ताला ने नबी को ये छूट दे दी है कि वो अपनी अजवाज में से जिसके पास ज्यादा टाइम स्पेंड करना चाहे वो कर सकते हैं, जिसके पास ना जाना चाहे वो भी ऐसा भी वो कर सकते हैं। इसके ऊपर अल्लाह ताला ने कहा है कि कोई गुनाह नहीं है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अदल का ही मुजाहिरा किया है अपनी सारी अजवाज के साथ। अल्लाह जानता है जो कुछ तुम लोगों के दिलों में है। अल्लाह अलीम और हलीम है। इसके बाद तुम्हारे लिए दूसरी औरतें हलाल नहीं हैं, और ना ही इसकी इजाजत है कि इनकी जगह और बीवियां ले आओ, ख्वाह उनका हुस्न तुम्हें कितना ही पसंद हो। अलबत्ता लौंडियों की तुम्हें इजाजत है। अल्लाह हर चीज पर निगहबान है। तो ये जो है ना कि जो पहले आयत आई थी कि आप
وہ جو چوائس دی کی تھی، جو آیت تخییر تھی، پھر اس کے بعد یہ والی آیت آئی کہ اب یہ جو خواتین آپ کے پاس ہیں، جو آپ کے نکاح میں ہیں، ان کو آپ چھوڑ نہیں سکتے، اور ان کی جگہ پہ کوئی دوسری بیویاں، ازواج جو ہیں وہ نہیں لے کے آ سکتے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس قدردانی کی ہے ان خواتین کی۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الی طعام غیر ناظرین اناہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نبی کے گھروں میں بلا اجازت نہ چلے آیا کرو، اور نہ کھانے کا وقت تاکتے رہو، یعنی یہ نہ دیکھو کہ اب کھانا پکنے لگا ہے تو تب تک بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ، اور کھانا جب تک پکے گا نہیں ہم وہیں بیٹھے رہیں گے، نہیں، یہ نہ کرو۔ ہاں اگر تمہیں کھانے پر بلایا جائے تو ضرور آؤ، مگر جب کھانا کھا لو تو منتشر ہو جاؤ، باتیں کرنے میں نہ لگ پڑو، تمہاری یہ حرکتیں نبی کو تکلیف دیتی ہیں، مگر وہ شرم کی وجہ سے کچھ نہیں کہتے، اور اللہ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا۔ تو یہ باقی اصحاب، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں کچھ ایسے مواقع ہوتے تھے کہ کھانے پہ بلایا جاتا تھا اصحاب کو، تو اب کئی دفعہ ایسی سچویشنز آئی تھیں کہ اصحاب جو ہیں وہ پہلے سے جلدی آ گئے، یعنی کھانے کے لیے انوائٹ کیا گیا تو وہ جلدی آ گئے، بہت پہلے آ گئے کھانے کے ٹائم کے، اور اس کے بعد کافی دیر تک گپ شپ کے لیے بھی بیٹھے رہے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ان کی حیا تو مشہور ہے، انہوں نے تو کہنا نہیں کسی سے کہ تم لوگ چلے جاؤ، تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف سے کہہ رہے ہیں کہ میرا نبی نہیں تمہیں یہ بات کرا، لیکن تمہیں خود اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ جب، اور دیکھیں اس طرح سے بتا بھی دیا گیا باقی مومنوں کو بھی کہ اگر کوئی کھانے کے لیے بلائے تو کیا کرنا چاہیے تمہیں، یہ نہیں کہ اب کھانا کھا لیا تو اب 2 گھنٹے کی گپ شپ کر رہے ہو، اور کیا کرو، کھانا کھاؤ، کچھ دیر بیٹھو اور آ جاؤ، گپ شپ کے دور نہ لگاؤ اس کے بعد۔ نبی کی بیویوں سے اگر تمہیں کچھ مانگنا پڑے تو پردے کے پیچھے سے مانگا کرو، یہ تمہارے لیے اور ان کے دلوں کی پاکیزگی کے لیے زیادہ مناسب طریقہ ہے، یعنی ان کے دلوں کی پاکیزگی کا مطلب ہے کہ کسی اور کو موقع نہ ملے بات کرنے کا۔ تو جب کوئی چیز جیسے ہوتا ہے نا کہ مانگنی پڑ جاتی ہے کوئی چیز، تو بالکل سامنے آ کے نہیں مانگنی، پردے کے پیچھے سے مانگنی ہے۔ اب یہ جب آیا تھا حکم، تو پھر ازواج کے جو تھے، جو حجرات تھے ان کے آگے پھر پردے ڈال دیے گئے تھے، تو اب یہ ہے کہ پردے کے پیچھے سے چیز مانگنی ہے۔ تو اب ازواج محترات سے پاک دامن تو کوئی نہیں ہو سکتا، تو ان کے لیے یہ حکم ہے۔ اب دیکھیے اس پہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کہا جاتا ہے نا، پتہ نہیں چہرے کا پردہ کے اوپر بہت زیادہ بات ہوتی ہے کہ چہرے کا پردہ ہے، قرآن پاک میں تو نہیں لکھا ہوا، تو جو گھر کے اندر کا پردہ ہے کہ اپنے سینوں کے اوپر اوڑھنیاں ڈال کے رکھا کرو، وہ تو ہم نے سورہ نور میں پڑھ لیا۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ گھر کے اندر میں، جو گھر کے اندر کے کپڑے ہیں اس میں دوپٹہ شامل ہے خواتین کا، تو کیا ایسی سچویشن تو نہیں ہوتی ہوں گی کہ وہ بغیر دوپٹے کے گھروں میں یا اس طرح سے گھومتی ہوں گی کہ جو جو حالت ایسی نہ ہو، ایسی تو کوئی سچویشن نہیں ہو سکتی۔ تو اس کا یہی مطلب ہے کہ پھر تم سامنے مت جاؤ، نہ وہ اپنا چہرہ تمہیں دکھائیں اور نہ تم ان کو دیکھو۔ تمہارے لیے یہ ہرگز جائز نہیں کہ اللہ کے رسول کو تکلیف تو، اور نہ یہ جائز ہے کہ ان کے بعد ان کی بیویوں سے نکاح کرو۔ تو یہ ایک اور حکم آگے، کیونکہ وہ امہات المومنین ہیں، امت کی مائیں ہیں، ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوت ہونے کے بعد بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، تم خواہ کوئی بات ظاہر کرو یا چھپاؤ۔ لا جناح علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا اخوانہن ولا ابناء اخوانہن۔ آیت نمبر 55۔ ازواج نبی کے لیے اس میں کوئی مذائقہ نہیں کہ ان کے باپ، ان کے بیٹے، ان کے بھائی، ان کے بھتیجے، ان کے بھانجے، ان کے میل جول کی عورتیں اور ان کے مملوک گھروں میں آئیں، یعنی گھروں کے اندر کون آ سکتے ہیں وہ ان کی لسٹ دے دی گئی ہے، وہ کون ہیں؟ ان کے بیٹے، ان کے باپ، ان کے بیٹے۔ بیٹے کی کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو صرف حضرت خدیجہ کے ہی اولاد تھی، وہ بھی بیٹے فوت ہو گئے تھے، لیکن جو خواتین شادی شدہ تھیں ان کی اولادیں تھیں، تو ان کے بیٹے ان کے گھروں میں آ سکتے ہیں۔ پھر بھائی، بھتیجے، بھانجے، میل جول کی عورتیں، اور مملوک کیا مطلب ہے، جو ملازم ہیں گھروں کے، وہ آ سکتے ہیں۔ واتقین اللہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، اے عورتوں تم اللہ کی نافرمانی، تمہیں اللہ کی نافرمانی سے پرہیز کرنا چاہیے، اللہ ہر چیز پر نظر رکھتا ہے۔ یہ تمام خواتین سے یہ بات کی گئی ہے کہ اللہ کی نافرمانی سے پرہیز کرو۔ اللہ کی نافرمانی کے کون سے کام ہوں گے جو پیچھے احکامات آ رہے ہیں، اگر ان پہ عمل نہ کیا جائے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ اور اس کے ملائکہ، ملائکہ کون ہے؟ فرشتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ ایک کام جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ میں کرتا ہوں، میں خود کرتا ہوں یہ کام، باقی تو سارے احکامات ہیں نا کہ یہ کرو یہ کرو، ایک کام جو اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ اپنے نبی پہ درود بھیجتے ہیں، اور ان کے ملائکہ بھی، فرشتے بھی بھیجتے ہیں۔ یعنی پہلے کہا ہے کہ میں درود بھیجتا ہوں، میرے ملائکہ درود بھیجتے ہیں، اب تم بھی درود بھیجو۔
ए लोगो जो ईमान लाए हो तुम भी दरूद भेजो। तो ये है कि एक हदीस भी है जिसमें इसकी फजीलत बयान की जाती है कि जो शख्स एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करते हैं, उसके 10 दर्जात में इजाफा किया जाता है, 10 नेकियां उसके नामा अमाल में लिख दी जाती हैं और 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह व अअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। वो लोग जो लोग अल्लाह और इसके रसूल को अजियत देते हैं। अजियत कैसे देते हैं? जैसे अहकामात को ना मानना या अहकामात को बदल देना या इस तरह की कोई सिचुएशन क्रिएट करना कि उनको दुख पहुंचे। ये जैसे अजवाज के मामले में या जिस तरह हज़रत आयशा के साथ जो मामलात की जो प्रोपेगेंडा चला, इन पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह ने लानत फरमाई है और उनके लिए रुस्वा कुन अजाब मुहैया कर रखा है। जो लोग मोमिन मर्दों और औरतों को बेकसूर अजियत देते हैं उन्होंने बड़े बोहतान और सरी गुनाह का वबाल अपने सर ले लिया। तो मोमिन कौन होता है? जिसकी हाथ और जुबान से दूसरे मोमिन महफूज हों। तो अगर किसी ने ये हरकत की, बेकसूर मोमिन मर्द हैं या बेकसूर मोमिन औरतें हैं और किसी ने उनके ऊपर बोहतान घड़ा है तो बहुत बड़ा जुल्म किया है उसने। या अय्युहन नबिय्यु कुल्ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन। ये अभी वो पर्दे वाली आयत, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों और बेटियों और अहले ईमान की औरतों से कह दो कि अपने ऊपर अपनी चादरों के पल्लू लटका लिया करें। क्या चीज है? युदनीना। अब टेक्स्ट देखिए इसका 59। युदनीना का एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है और फिर जलाबीबी हिन्ना। युदनीना का मतलब है ऊपर से नीचे लटकाना और जलाबीबी हिन्ना जलबाब, यानी कि वो लंबा लिबास जो औरत घर से बाहर निकलते हुए अपने घर के लिबास के ऊपर पहन ले। लंबा लिबास हो, ऊपर से लटका हुआ हो, नीचे तक लटका हुआ हो। तो इसमें ये है कि यानी चादर ओढ़े, बड़ी सी चादर ओढ़े ऊपर से और फिर एक घूंघट निकालें। एक सहाबी गए हैं दूसरे सहाबी के पास के क्या मतलब है इस आयत का ना, ये किस तरह का किस तरह से वो लटकाएंगे घूंघट? तो उन्होंने अपने ऊपर चादर की और अपना ऐसे घूंघट लटकाया कि सिर्फ एक आंख एक्सपोज थी। उन्होंने कहा इस आयत का ये मतलब है कि खवातीन को इस तरह से करना चाहिए जब वो घरों से बाहर निकले, घरों के अंदर की बात नहीं की गई। अच्छा, ये इसके बाद क्या हिकमत बताई जा रही है इसकी? ये ज्यादा मुनासिब तरीका है ताकि वो पहचान ली जाए और ना सताई जाए, अल्लाह गफूर रहीम है। यानी उनका ये जो लिबास है ना, ये लिबास क्या शो करता है? उनकी हया, उनकी मॉडेस्टी को शो करता है। ये शो करता है कि वो मोमिन खवातीन है। तो इससे क्या होगा कि यानी कि कोई आम खवातीन नहीं है, कुछ मतलब कि आवारा औरतें नहीं है। तो ये ना हो कि लोग उनको वो कुछ और तरह की औरतें समझ के छेड़ें। तो ये इनकी एक पहचान अ, अलग से होनी चाहिए। अब बाद में ये हुआ कि अब जराइम पेशा जितनी भी खवातीन थी, जो भी जराइम थे, उन्होंने फिर बुर्के को ही सहारा बनाना शुरू किया। तो असल में क्या हुआ कि फिर वो बदनाम किया, उन्होंने हिजाब को बदनाम किया। तो अब एक एक वो बात सेट होगी कि जो हिजाबी खवातीन है असल में वो सही नहीं होती। तो लेकिन बात ये है कि हमने लोगों की बातें सुननी है या फिर हमने अपने रब की इताअत करनी है, इसका फैसला तो फिर अल्लाह ताला ने कहा ना कि मैंने तो तुम्हें दोनों रास्ते बता दिए, आगे तुम्हारी मर्जी है। और फिर जो चेहरे के पर्दे की बात आती है उसमें आप देखिए वो जो वाक़या इफ्क था उसमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ने क्या कहा था कि रिजवान बिन मुअत्तल ने मुझे क्यों पहचाना, क्योंकि वो पर्दे की आयत आने से पहले मुझे देख चुके थे। तो उस वक्त जब हजरत आयशा जब वो पीछे रह गई थी तो वो सो गई थी, जब सोई थी तो उनके चेहरे से पर्दा हट गया था, तो इस वजह से उन्होंने पहचान लिया था। तो ये भी चीज एक यही शो करती है कि चेहरे का पर्दा करती थी खवातीन और ये चेहरे का पर्दा शामिल है इस जलाबी भी हिन्ना के हुक्म में। अगर मुनाफिकी